अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इन्फॉर्मेटो। सोचिए कि आप एक रोड पर जा रहे हैं और आपका पेट्रोल ख़त्म हो गया। आप शायद किसी दोस्त को फ़ोन करेंगे, ये कोई बड़ी बात नहीं होगी। अब इस मंजर को दोबारा इमेजिन करें, लेकिन अब आप कमर्शियल एयरप्लेन के पायलट हैं जो लोगों से भरा है। यही वाक़या एक कैनेडियन प्लेन के साथ हुआ था जब वो 41,000 फीट की ऊंचाई पर था। ये 23 जुलाई 1983 का दिन था। एयर कनाडा 143 रूटीन के मुताबिक एक फ़्लाइट पर गई। पहले इस जहाज को मॉन्ट्रियल से ओटावा तक जाना था और यहाँ पहला मसला पेश आया। प्लेन के उस कंप्यूटर के साथ कुछ मसला था जो फ्यूल लोडिंग को मैनेज करता है। क्योंकि ये सही से काम नहीं कर रहा था तो ग्राउंड मेंटेनेंस क्रू ने खुद जरूरी मिकदार के फ्यूल को कैलकुलेट किया और फ्लाइट क्रू ने ये कैलकुलेशन 3 बार चेक की और उन्हें सब कुछ ठीक लग रहा था। जहाज ओटावा बिना किसी मसाइल के पहुंच गया और फिर उसे दिन के दूसरे सफर पर जाना था। इस बार फासला बहुत ज्यादा था क्योंकि वो ओटावा से एडमिंटन जा रहे थे। ये सफर 1740 मील का था। कैप्टन रॉबर्ट पियर्सन पहले से ही महसूस कर रहे थे कि कुछ गलत है। उसने मेंटेनेंस क्रू को दोबारा कैलकुलेशंस चेक करने के लिए कहा तो उन्होंने दोबारा चेक किया और सब कुछ दुरुस्त था। जहाज के अंदर 3020 गैलन फ्यूल था। कैप्टन पियर्सन और उसके को पायलट मोरिस क्वांटेल ने नतीजा अखज़ किया कि जहाज में तकरीबन 45,000 पाउंड फ्यूल है, जो उनकी मंजिल तक पहुंचने के लिए काफ़ी था। लेकिन अगर उनके पास वाकई में इतना फ्यूल होता, असल में उनके पास इसका आधा सिर्फ 20,160 पाउंड फ्यूल मौजूद था। मुझे पता है कि आप सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी गलती को कैसे किसने नोटिस नहीं किया। खैर, मॉन्ट्रियल का ग्राउंड क्रू और फ्लाइट क्रू दोनों ये फैक्ट भूल गए थे कि उस वक्त कनाडा मापने के इंपीरियल सिस्टम से मेट्रिक में तब्दील हो रहा था। यही वजह है कि एयर कनाडा के सारे नए प्लेन्स कैप्टन पियर्सन के जहाज के साथ फ्यूल को मेट्रिक यूनिट्स में मापते थे, लेकिन पुराने जहाज इंपीरियल्स को ही यूज कर रहे थे। बदकिस्मती से ये बड़ी वजह बनी क्योंकि फ्यूल को केजी के बजाय पाउंड में मापा गया। याद रखिए, 1 केजी 1 पाउंड का आधा होता है। यही वजह है कि उनके पास आधा फ्यूल मौजूद था। जहाज 41,000 फीट पर था जब पहली वार्निंग लाइट जलने लगी। क्रू ने सोचा कि शायद लेफ्ट वाला फ्यूल पंप खराब हो गया है तो उन्होंने इसे बंद कर दिया। ये ज्यादा बड़ी बात नहीं है। अगर एक फ्यूल पंप खराब हो जाए जहाज तब भी उड़ सकता है। अलबत्ता कुछ मिनट्स बाद दूसरी लाइट जलने लगी। क्रू जानता था कि यहाँ इत्तेफाक के बजाय कुछ सीरियस मसला है। इस वक्त प्लेन ने एडमिंटन तक का सिर्फ आधा सफर किया था और तब कैप्टन पियर्सन ने फैसला तब्दील किया और इमरजेंसी लैंडिंग के लिए विनिपेग की तरफ जाने का फैसला किया। इससे कुछ ही देर बाद जहाज का लेफ्ट इंजन पूरी तरह से काम करना बंद कर गया और फिर इशारा जला, इस चीज का इशारा देते हुए कि दोनों इंजन फेल हो गए हैं। जहाज का फ्यूल खत्म हो गया था। उनके सालों के फ्लाइट एक्सपीरियंस के बावजूद ना ही रॉबर्ट पियर्सन और ना ही मोरिस क्वांटेल ने कभी जिंदगी में ऐसी खौफनाक आवाज सुनी। मायूसी की हालत में पायलट्स मेन्यूज को देखने लगे कि ऐसी कंडीशन से कैसे डील किया जाए। बदकिस्मती से ऐसी कोई इंस्ट्रक्शंस मौजूद नहीं थी। प्लस ये कि एयरक्राफ्ट को अपने सारे सिस्टम्स कंट्रोल करने के लिए इंजन पावर की जरूरत होती है, तो क्रू इस एयरक्राफ्ट को बिना इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रोलिक्स और पावर के चला रहा था। इससे बुरा क्या होगा कि पायलट्स उन चीजों को इस्तेमाल ही नहीं कर सकते जिनकी इन्हें जरूरत है। इससे भी बदतर ये कि उनको एयर ट्रैफिक कंट्रोल गाइड नहीं कर सकता था क्योंकि उनका रेडार रिस्पॉन्डर, जिसे आमतौर पर इंजन से पावर मिलती है, भी काम नहीं कर रहा था। इससे मुराद ये था कि विनिपेग ATC को एक रूलर का इस्तेमाल करना होगा। उन्होंने इसे रेडार पर रखा ताकि पता चल सके कि प्लेन कितना सफर कर चुका है। उन्होंने तब इस नंबर को इस्तेमाल करके जहाज के नीचे जाने की शरह को मालूम किया। ये उन्हें बता सकता था कि प्लेन कितना आगे जा सकता है। बचने का एक ही रास्ता था कि प्लेन को ग्लाइड किया जाए और उम्मीद की जाए कि ये सेफली लैंड कर जाए। ये क्रू और पैसेंजर्स की खुशकिस्मती थी कि कैप्टन पियर्सन एक हाईली एक्सपीरियंस्ड ग्लाइडर पायलट थे, लेकिन फिर भी उन्होंने किसी जहाज को बगैर सिस्टम्स के ग्लाइड नहीं किया था। पर इससे भी अहम मसला हाइड्रोलिक पावर का लॉस था। बात यह है कि एक बोइंग 767 की एक रैम एयर टरबाइन होती है। इसका मतलब जितना तेज जहाज जाएगा उतना ही तेज टरबाइंस घूमेगी और उतना अच्छा हाइड्रोलिक पंप्स काम करेंगे। जब एक जहाज लैंडिंग के लिए स्लो होता है तो इसकी टरबाइंस तेजी से घूमना बंद कर देती हैं और हाइड्रोलिक प्रेशर में भी बड़ी तेजी से कमी आती है। आसान अल्फाज में बताएं तो हाइड्रोलिक प्रेशर की कमी से पायलट के जहाज को कंट्रोल करने की एबिलिटी कम
کم ہو جاتی ہے۔ پھر بھی جب پلین کے زیادہ تر سسٹمز بند ہو جاتے ہیں تو یہ اپنا الٹیٹیوڈ 2000 فیٹ پر منٹ کھونے لگتا ہے۔ کچھ کیلکولیشنز کے بعد دونوں پائلٹ اور ایئر ٹریفک کنٹرول نے نتیجہ اخذ کیا کہ جہاز کے ونیپیگ پہنچنے کے کوئی چانسز نہیں ہیں، تو ان کے پاس فائنلی کچھ گڈ لک تھا۔ تو موریس کوئنٹل نے قریبی رائل کینیڈین ایئر فورس کے بیس کے بارے میں سوچا جو گملی کے ٹاؤن سے صرف 12 میلز دور تھا۔ اس سے بھی اچھا یہ کہ یہ اب استعمال میں نہیں تھا۔ کوئنٹل یہاں کام کرتا تھا تو اسے یہاں کے ایئر سپیس اور لینڈنگ سٹرپس کے بارے میں پتا تھا، تو ہر کوئی مان گیا کہ بند ملٹری بیس پر لینڈنگ ہی آخری ممکنہ حل ہے۔ البتہ جب پلین رن وے کے قریب جا رہا تھا تو پائلٹ سے محسوس کیا کہ وہ اب بھی بہت اوپر تھے، تو انہوں نے ایک فارورڈ سلپ لگانے کا فیصلہ کیا۔ خطرناک حصہ یہ ہے کہ یہ ٹیکنیک صرف چھوٹے پرسنل ایئر پلینز پر کی جاتی ہے، لیکن کمرشل ایئر کرافٹ اسے کرنے کے لیے نہیں ڈیزائن کیے جاتے۔ پلس جہاز نیچے بہت تیزی سے جا رہا تھا تو اس ٹیکنیک کے کام کرنے کے چانسز بہت کم تھے، لیکن ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ اس کے علاوہ کیپٹن کے پاس فارورڈ سلپ کا بہت ایکسپیرینس تھا، تو یعنی کہ جہاز اچھے ہاتھوں میں تھا۔ لیکن ہماری کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ پائلٹس کو اس خطرناک سچویشن کے بارے میں پتہ نہیں تھا کہ وہ بند کیا گیا ملٹری بیس خالی نہیں تھا، اسے ایک موٹر سپورٹس پارک اور ریس ٹریک میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ تو اسی دن جولائی 23، 1983 وہاں بہت سے لوگ موجود تھے۔ موریس کوئنٹل نے رن وے پر موجود لوگوں کو نوٹس نہیں کیا، لیکن تب پلین کو موڑنے کے لیے بہت دیر ہو چکی تھی اور کیپٹن پیئرسن اس خطرے سے غافل تھے کیونکہ ان کا سارا دھیان سپیڈو میٹر پر تھا۔ ایئر کرافٹ کو کنٹرول کرنا بہت ہی مشکل ہو گیا تھا۔ رن وے پر موجود لوگوں نے اپنی طرف بڑی تیزی سے آتے ہوئے ایئر کرافٹ کو ایکسپیکٹ بھی نہیں کیا ہوگا، اور وہ کرتے بھی کیسے؟ تمام انجنز بند تھے اور جہاز خاموشی میں گلائڈ کر رہا تھا۔ لیکن فکر مت کیجیے، انہوں نے اسے آتے ہوئے دیکھ لیا اور وقت پر راستے سے ہٹ گئے۔ جب اس نے زمین کو ٹچ کیا تو کیپٹن پیئرسن نے فوراً بریکس دبائیں۔ اس کا مطلب جہاز کا وزن آگے کی طرف شفٹ ہو گیا تھا اور اس نے جہاز کے فرنٹ ویلز کو اس کی باڈی میں دبا دیا۔ لیکن یہ صحیح تھا کیونکہ یہ رن وے اور جہاز کے درمیان زیادہ فرکشن پیدا کرے گا، یعنی کہ یہ جلدی قابو میں آ جائے گا۔ اسی طرح آخرکار بوئنگ 767 لوگوں سے 100 فیٹ دور رک گیا، اور یقین کریں یا نہ کریں کہ کوئی بھی ایک پیسنجر، کرو ممبر یا ایئرپورٹ پر لوگوں میں سے کسی کو بھی چوٹ نہ آئی۔ اس سارے واقعے کو دا گیملی گلائڈر کا نام دیا گیا، اور پائلٹس کو فیول مس کیلکولیشنز کی وجہ سے کچھ گرما گرمی برداشت کرنے کے بعد انہیں شاندار ایئرمین شپ کی وجہ سے 1985 میں ڈپلوما ریسیو ہوا۔ انٹرسٹنگلی دوسرے پائلٹس نے تقریباً ایسے حالات میں ایک پلین سٹیمیولیٹر میں پلین کو لینڈ کرنے کی بہت بار کوشش کی، لیکن ان کی کوششات حادثات کا باعث بنی۔ موریس کوئنٹل کو ایک پروموشن ملی اور 1999 میں ایک کیپٹن بن گیا، اور رابرٹ پیئرسن نے دوسری ایئر لائن پر ٹرانسفر ہونے سے پہلے 10 سال تک اسے اڑایا۔ اور بھی دلچسپ بات یہ کہ بوئنگ 767 کچھ ریپیئرز کے بعد بہت عرصے تک اڑتا رہا، تقریباً 25 سال تک، اور اپنی لاسٹ فلائٹ 1 جنوری 2008 کو مکمل کی، اور اس کی ریٹائرمنٹ کے کچھ ہی ہفتے بعد اسے موہاوے ڈیزرٹ پر بھیج دیا گیا، اور وہاں کیپٹن رابرٹ پیئرسن اور موریس کوئنٹل اس کے آخری سفر پر اس پر موجود تھے، اور فلائٹ 143 پر موجود 6 میں سے 3 فلائٹ اٹینڈنٹس نے بھی جہاز کو الوداع کہا۔ تو کیا آپ کو ایئر پلینز کے مطابق کچھ خوف ہے؟ ویسے مجھے وہ پسند نہیں ہیں جن پر سام موجود ہوں، لیکن مجھے اپنے خیالات کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ہاں، ویڈیو کو لائک، دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔